बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मोहतरम भाइयों, बुज़ुर्गों, दोस्तों, ये कोरोना वायरस और कोरोना वायरस की वजह से पूरी दुनिया में जो लॉकडाउन हुआ है, सबसे बड़ा जो इससे नुकसान हुआ, दुनिया का नुकसान तो ठीक है, वो हो गया है, दुकानें बंद है, कारोबार बंद है, बाज़ारें बंद है, लेकिन हमारा एक मुसलमान होने के नाते से सबसे बड़ा जो रूहानी हमारा जो नुकसान हुआ वो ये कि ना हमारी नमाज़ें मस्जिदों में जमाअत से हो रही है, वो जो दीनी आमाल है इज्तिमाई तौर पर, ना बयानों की मजलिसें हो रही है, ना ही तालीम के अंदर हमारी शिरकत हो रही है। चूँकि हमारे मस्जिदों में एक माहौल ऐसा हुआ करता था कि अल्हम्दुलिल्लाह कई मस्जिदों में दो दो तीन तीन वक्त में तालीम होती थी। फजर के बाद तालीम होती थी, ज़ुहर बाद तालीम होती थी, असर बाद तालीम होती थी, फिर मस्जिद वार जमात की मुस्तकिल एक तालीम होती थी। तो वो जो तालीम का माहौल था, उससे क्या होता था कि हमारे दिलों के अंदर वो जो रूहानियत है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहादीस से मुनासिबत की, वो बाकी रहती थी। अब हमने ये सोचा था कि चलो रमज़ान के बाद लॉकडाउन ख़त्म हो जाएगा, तो लॉकडाउन के ख़त्म होने के कुछ आसार नज़र नहीं आए। फिर उम्मीद ये की गई कि जून में जो है लॉकडाउन ख़त्म होगा। अब महाराष्ट्र के अलावा बाकी रियासतों में जो लॉकडाउन ख़त्म हुआ है, वहाँ पर भी इतनी क़ैद है, इतनी पाबंदियाँ हैं, मस्जिद में 5 लोगों से ज़्यादा लोगों को नमाज की इजाज़त नहीं है। ऐसे बहुत सारे मसाइल में अब क्या हो रहा है, जो लोग नमाज़ भी पढ़ रहे हैं वो फ़ौरन नमाज़ पढ़ के बाहर निकल रहे हैं। महाराष्ट्र के अंदर तो अभी भी लॉकडाउन है, अभी भी मस्जिदों को बंद किया हुआ है, चंद लोगों के अलावा अभी भी किसी को इजाज़त नहीं है नमाज़ पढ़ने की। तो इज्तिमाई आमाल का तो सवाल ही नहीं पैदा होता है। उम्मीद ये की गई थी कि 1 जुलाई से मस्जिदों के खुलने की शायद इजाज़त मिल जाएगी, तो 1 जुलाई भी निकल गई और अब ऐसा लग रहा है कि शायद पूरे मुल्क के अंदर पता नहीं लॉकडाउन को और कितना एक्सटेंड किया जाएगा और बहुत सारे शहरों के अंदर दोबारा कर्फ्यू लगाए जा रहे हैं। ये जो हालात है मेरे मोहतरम दोस्तों, इन हालात से निमटने का और इन हालात के अंदर अपने आमाल को बाकी रखने का जो रास्ता था, वो सिर्फ़ और सिर्फ एक ही रास्ता ये था जो मेरे जहन में अल्लाह तबारक व तआला ने डाला, वो ये कि इंशाअल्लाह हम खुद अब रोज़ाना जो है मुंतखब अहादीस की तालीम शुरू कर रहे हैं। ये जो मुंतखब अहादीस है, इसकी हम ही ख़ुद तालीम शुरू कर रहे हैं। जितने लोग हमारे साथ में जुड़े हुए हैं, अगर उतने लोगों ने भी रोज़ाना पाबंदी के साथ में मुंतखब अहादीस के इस यानी हमारी जो तालीम है उसको सुन लिया, तो मैं ये उम्मीद करता हूँ अल्लाह की ज़ात से कम वो हमारी जो मुनासिबत थी मस्जिदों के तालीम से, वो मुनासिबत हमारी बाकी रहेगी। और हमने मुंतखब अहादीस को तालीम के लिए क्यों चुना, तो वो भी मैं आपको बताता हूँ। चूँकि मुंतखब जो है ये हज़रत जी मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह की ज़िंदगी में, जब हज़रत जी मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह ने दावत के मुबारक मेहनत के लिए जो 6 सिफ़ात है उनका इंतखाब किया कि भाई ये 6 सिफ़ात हर ईमान वाले में होनी चाहिए। और वो 6 सिफ़ात का इंतखाब क्यों किया, इसलिए किया कि वो जो 6 सिफ़ात है वो पूरा दीन नहीं है, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत में रहकर सहाबा इकराम ने अपने अंदर जो सिफ़ात पैदा की थी, तो ये जो 6 सिफ़ात है इनके ज़रिए से वो पूरी सिफ़ात हमारे अंदर पैदा होने का ये एक रास्ता है। ये 6 सिफ़ात अगर हमारे अंदर आ जाए तो इससे हमारे लिए पूरे दीन पर चलना आसान हो जाएगा। इसके लिए ये 6 सिफ़ात जो है हज़रत जी मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह ने अपने बड़ों के मशवरे से, और उस वक्त में जो आपके साथी थे, आपके साथ काम करने वाले थे, अब जब ये जो 6 सिफ़ात है दावत के मुबारक मेहनत के अंदर इनके ऊपर मेहनत कराई जाने लगी कि भाई ये 6 सिफ़ात जो है हर मुसलमान के, हर ईमान वाले की ज़िंदगी में होना चाहिए, तो हज़रत जी मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह ने इस बात की कोशिश की कि ये जो 6 सिफ़ात है, इन सिफ़ात के ऊपर मुस्तकिल जो सही अहादीस है उनका एक मजमूआ तैयार हो जाए। वो पूरे के पूरे यानी जो सही अहादीस है वो पूरी का पूरी अहादीस एक किताबी शक्ल में जमा हो जाए, ताकि अहादीस की रोशनी में इन 6 सिफ़ात को समझने में हमारे लिए और भी सहूलत रहे, आसानी रहे।
تو یہ کام حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو اس وقت کے نوجوان عالم دین تھے اور حضرت شیخ زکریا رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد رشید تھے اور اپنے وقت کے بڑے محدث بھی تھے۔ ایسا نہیں ہے کہ حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو ہے وہ دعوت و تبلیغ کے کام کے اعتبار سے اس محنت کے ذمہ دار تھے۔ بعد میں جب ذمہ دار بنے حضرت جی مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے بعد تو صرف وہ داعی تھے یا ایک عام مبلغ تھے، ایسا نہیں تھا، وہ بہت بڑے جید عالم دین تھے۔ اور حیات الصحابہ جو کتاب انہوں نے لکھی ہے، میں آپ کو بتا دوں یہ وہ کتاب ہے حیات الصحابہ جس کو خود میں نے میری آنکھوں سے مدینۃ المنورہ کے اندر اور مکۃ المنورہ کے اندر جو وہاں کے کتب خانے ہیں اس کے اندر جو ہے حیات الصحابہ ہم نے عربی جو حیات الصحابہ ہے وہ دیکھی ہے، اور ایک عرب عالم دین نے حیات الصحابہ کے تعلق سے یہ کہا تھا کہ صحابہ اکرام کی زندگیوں کے اوپر ابھی تک جتنی بھی کتابیں لکھی جا چکی ہیں، جتنی بھی کتابیں صحابہ کی زندگیوں پر، تو اکثر کتابوں کی جو ترتیب ہے وہ یہ ہے کہ ایک صحابی کا نام آتا ہے، اس کے بعد میں وہ صحابی کی پوری زندگی آتی ہے۔ لیکن حیات الصحابہ ایک ایسی واحد کتاب ہے پوری دنیا میں جو صحابہ کے زندگیوں پر اس ترتیب سے لکھی گئی ہے کہ ایک عنوان باندھا گیا صحابہ اکرام کی دین کی خاطر محنت و مشقت، اور پھر اسی عنوان کے تحت میں کئی صحابہ کے واقعات کو ایک جگہ پر جمع کیا گیا۔ صحابہ اکرام کی ہجرت، تو پھر ہجرت کے عنوان پر کئی صحابہ کے جو ہے واقعات کو وہاں پہ جمع کیا گیا۔ یہ خصوصیت ہے حیات الصحابہ کی پوری دنیا میں، کیونکہ حیات الصحابہ اوریجنل جو ہے وہ عربی میں ہے، یہ ہم کو معلوم ہونا چاہیے۔ اوریجنل حیات الصحابہ جو حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے لکھے تھے وہ عربی میں تھی۔ اسی طریقے سے یہ بھی جو منتخب احادیث ہے، اوریجنل منتخب احادیث جو ہے یہ بھی عربی میں تھی، اور اس کو بھی اسی لیے لکھا گیا تھا کہ جو عرب دعوت کی مبارک محنت کے اندر جو لگنے والے اور جو عرب علاقوں کے اندر بھی دعوت کی مبارک محنت شروع ہو چکی تھی، تو ان عربوں کے تعلیم کے لیے ایسی مستند اور مدلل کتاب ہو جس کے اندر ساری حدیثوں کو حوالوں کے ساتھ میں ایک جگہ پہ جمع کیا گیا ہو، تو اسی لیے حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے حیات الصحابہ وہ لکھی، اور حضرت مولانا علی میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو دنیا کے پائے کے بڑے علماء میں شمار ہوتے ہیں، سارے عرب علماء اپنا سر ادب کے ساتھ میں ان کے آگے جھکا دیتے ہیں، وہ مقام اور مرتبہ تھا حضرت مولانا علی میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا۔ تو انہوں نے جو ہے حیات الصحابہ کا مقدمہ لکھا، منتخب احادیث کا مقدمہ بھی انہوں نے ہی لکھا ہوا ہے، اور اسی طریقے سے فضائل اعمال کے شروع میں بھی اگر آپ دیکھیں گے تو بھی آپ کو حضرت مولانا علی میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی جو دینی دعوت ہے اسی کے عنوان سے ان کا مقدمہ لکھا ہوا ملے گا۔ بہرحال یہ ساری تفاصیل میں نے اس لیے بیان کی تاکہ آپ کے دلوں میں یہ عظمت پیدا ہو کہ جو منتخب احادیث، جس کتاب کو ہم اپنے مسجدوں کے ممبروں پر دیکھتے ہیں، ہمارے یہاں پہ عام طور پر تعلیم ہوتی ہے، یہ کوئی چھوٹی کتاب نہیں ہے، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ احادیث ہے جن کو بڑی محنت اور مشقت سے جب حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے جمع کر دیا، اس کے بعد میں پھر ان کا وصال ہو گیا۔ عربی کے اندر تو یہ موجود تھی، پھر حضرت ہمارے ابھی کے جو حضرت جی ہے، حضرت جی مولانا سعد صاحب نے علماء کی ایک جماعت کو اپنے ساتھ لے کر، وہ علماء کی جماعت نے صبح سے شام تک محنت کی، مشقت کی، اور سب نے مل کر اس کتاب کو عربی سے اردو کے اندر اس کا ترجمہ کیا۔ تو علماء کی جس جماعت کے ساتھ حضرت جی مولانا سعد صاحب نے اس کا ترجمہ کیا، اور ترجمہ ہونے کے بعد جب یہ ترجمہ پوری طرح سے ایک دم صحیح ہوا، مکمل ہو گیا، پھر اس کو حضرت مولانا علی میاں صاحب یعنی مولانا سید ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں پیش کیا گیا۔ انہوں نے اس کی جو ہے کیا کہیں گے، اس کا جو مسودہ تھا اس کو پڑھا، اس کے بعد پھر اس کا بھی مقدمہ انہوں نے ہی لکھا، اور پھر اس کے بعد میں یہ کتاب منتخب احادیث جو حضرت جی مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی گزارش پر حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے احادیث کو جمع کیا تھا،
اور حضرت جی مولانا سعد صاحب کی نگرانی میں جس کا ترجمہ مکمل ہوا اور جو آج ہمارے سامنے ہے، یہ منتخب احادیث وہ کتاب ہے۔ اس لیے میرے محترم دوستو، ہم نے بھی انتخاب کیا ہے منتخب احادیث کا۔ کیوں کیا ہے؟ اس لیے کیا ہے کیونکہ ہمارے اصلاح معاشرہ کے ساتھ میں صرف ہمارے دعوت و تبلیغ کا کام کرنے والے لوگ ہی نہیں جڑے ہوئے ہیں، بلکہ مسلمانوں کی کئی جماعتیں، مسلمانوں کے کئی تحریکیں، مسلمانوں کی کئی تنظیمیں، الگ الگ خیالات کے، الگ الگ مسالک کے، الگ الگ نظریات کے لوگ ہمارے ساتھ میں جڑے ہوئے ہیں۔ اس لیے منتخب احادیث وہ کتاب ہے جس کے اندر صرف احادیث جمع ہیں اور احادیث کے نیچے ان کے حوالے ہیں۔ تو انشاءاللہ ہم حدیث، اس کا حوالہ اور ہر کتاب میں سے روزانہ ایک ایک حدیث پڑھیں گے۔ آج پہلا دن تھا، اس لیے ہم نے آپ کو شروع میں یہ ساری تفاصیل، یہ سارے ڈیٹیلز بیان کیے۔ یہ آپ کو بھی یاد رہنا چاہیے کہ جس کتاب کی آپ تعلیم سن رہے ہو وہ کتاب کون سی ہے، کس کے یعنی کیا کہیں گے اسے، کس کے گزارش کے اوپر اس کتاب کو حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے جمع کیا، اور پھر کس نے ان کا ترجمہ، یہ سب پتہ ہونا چاہیے آپ کو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ جب تک یہ حالات درست نہیں ہو جاتے ہیں، ہم کو پابندی، اہتمام کے ساتھ روزانہ اس کی تعلیم کرنے کی، اور تعلیم کو پورے ادب اور احترام کے ساتھ میں، پورے دھیان سے، توجہ کے ساتھ میں سننے کی بھی توفیق عطا فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اب ہم تعلیم شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کلمہ طیبہ، ایمان۔ ایمان لغت میں کسی کی بات کو کسی کے اعتماد پر یقینی طور سے مان لینے کا نام ہے، اور دین کی خاص اصطلاح میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر کو بغیر مشاہدے کے محض رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اعتماد پر یقینی طور سے مان لینے کا نام ایمان ہے۔ اب قرآن پاک کی آیتیں، سب سے پہلے جو ہے قرآن پاک کی آیتوں سے جہاں جہاں پر بھی ایمان کا تذکرہ ہے، ان آیتوں کو یہاں پہ جمع کیا گیا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وما ارسلنا من قبلک من رسول الا نوحی الیہ انہ لا الہ الا انا فاعبدون۔ اللہ تبارک و تعالی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ارشاد فرمایا، اور ہم نے آپ سے پہلے کوئی ایسا پیغمبر نہیں بھیجا جس کے پاس ہم نے یہ وحی نہ بھیجی ہو کہ میرے سوا کوئی معبود نہیں، اس لیے میری ہی عبادت کرو۔ اور دوسری جگہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم واذا تلیت علیہم آیاتہ زادتہم ایمانا وعلی ربہم یتوکلون۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے، ایمان والے تو وہی ہے جب اللہ تعالیٰ کا نام لیا جاتا ہے تو ان کے دل ڈر جاتے ہیں، اور جب اللہ تعالیٰ کی آیتیں ان کو پڑھ کر سنائی جاتی ہے تو وہ ان آیتوں کے ایمان کو قوی تر کر دیتی ہے، اور وہ اپنے رب ہی پر توکل کرتے ہیں۔ اب ہم پڑھیں گے کلمہ طیبہ سے نماز کا جو حصہ ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت سے براہ راست استفادے کے لیے اللہ رب العزت کے اوامر کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر پورا کرنے میں سب سے اہم اور بنیادی عمل نماز ہے۔ نماز کے بارے میں قرآن پاک میں جو آیت اللہ نے نازل کی ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم،
इन्न अस्सलाता तन्हा अनिल फहशाइ वल मुनकर। अल्लाह ताला का इरशाद है, बेशक नमाज बेहयाई और बुरे कामों से रोकती है। बेशक नमाज बेहयाई और बुरे कामों से रोकती है। आगे फरमाया, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सॉलिहाति व अक़ामुस्सलाता व आतवुज़्ज़काता लहुम अज्रुहुम इंदा रब्बिहिम वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। अल्लाह ताला का इरशाद है, जो लोग ईमान लाए और नेक अमल करते रहे, खुसूसन नमाज की पाबंदी की और ज़कात अदा की, तो उनके रब के पास उनका सवाब महफूज है, ना उनको किसी किस्म का खौफ होगा और ना ही वो गमगीन होंगे। दोबारा पढ़ते हैं। अल्लाह ताला का इरशाद है, जो लोग ईमान लाए, नेक अमल करते रहे, खुसूसन नमाज की पाबंदी की, ज़कात अदा की, तो उनके रब के पास उनका सवाब महफूज है, ना उनको किसी किस्म का खौफ होगा और ना ही वो गमगीन होंगे। सुभान अल्लाह। अब इल्म व ज़िक्र में से पढ़ा जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला की ज़ात आली से बराह रास्त इस्तिफ़ादे के लिए अल्लाह के अवामिर को हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े पर पूरा करने की गर्ज़ से अल्लाह वाला इल्म हासिल करना, यानी इस बात की तहक़ीक़ करना कि अल्लाह ताला मुझसे इस हाल में क्या चाहते हैं। अब इल्म व ज़िक्र के बाब में भी शुरुआत कुरान पाक की आयतों से, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, कमा अरसलना फ़ीकुम रसूलन मिनकुम यतलू अलैकुम आयातिना व युज़क्कीकुम व युअल्लिमुकुमुल किताब वल हिकमत व युअल्लिमुकुम मा लम तकूनू तअलमून। अल्लाह ताला का इरशाद है, जिस तरह हमने काबा को क़िबला मुकर्रर करके तुम पर अपनी नियामत को मुकम्मल किया, इसी तरह हमने तुम लोगों में एक अज़ीमुश्शान रसूल भेजा जो तुम ही में से है। वो तुमको हमारी आयात पढ़ पढ़ कर सुनाते हैं, तुमको नफ्स की गंदगी से पाक करते हैं, तुमको कुरान करीम की तालीम देते हैं और इस कुरान करीम की मुराद और अपनी सुन्नत और तरीक़े की भी तालीम देते हैं और तुमको ऐसी मुफीद बातों की तालीम देते हैं जिनकी तुमको ख़बर भी ना थी। दोबारा पढ़ेंगे। अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद है, जिस तरह हमने काबे को क़िबला मुकर्रर कर तुम पे अपनी नियामत को मुकम्मल किया, इसी तरह हमने तुम में एक अज़ीमुश्शान रसूल भेजा जो तुम ही में से है। वो तुमको हमारी आयात पढ़ पढ़ कर सुनाते हैं, तुमको नफ्स की गंदगी से पाक करते हैं, तुमको कुरान करीम की तालीम देते हैं और इस कुरान करीम की मुराद अपनी सुन्नत और तरीक़े की भी तालीम देते हैं और तुमको ऐसी मुफीद बातों की तालीम देते हैं जिनकी तुमको ख़बर भी ना थी। अब इकरा में मुस्लिम में से पढ़ा जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला के बंदों से मुताल्लिक़ अल्लाह ताला के अवामिर को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े की पाबंदी के साथ पूरा करना, उसमें मुसलमानों की नौइयत का लिहाज करना। इकरा में मुस्लिम की शुरुआत भी कुरान करीम की आयतों से। अल्लाह फरमाते हैं, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, वला अब्दुम मुमिनुन खैरुम मिन मुशरिकिन वलौ अअजबकुम। अल्लाह ताला का इरशाद है, और एक मुसलमान ग़ुलाम मुशरिक आज़ाद मर्द से कहीं बेहतर है, चाहे वो मुशरिक मर्द तुमको कितना ही भला क्यों ना मालूम हो। यानी एक अगर ईमान वाला ग़ुलाम भी है तो फरमाया वो मुशरिक आज़ाद मर्द से कहीं बेहतर है, खा वो मुशरिक मर्द तुमको कितना ही भला क्यों ना मालूम हो। अब हम पढ़ेंगे इखलास नीयत में से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इखलास नीयत यानी तसहीह नीयत, अल्लाह ताला के अवामिर को महज अल्लाह की रज़ा के लिए पूरा करना। शुरुआत कुरान करीम की आयत से, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम,
बला मन अस्लमा वजहहु लिल्लाहि वहुवा मुहसिनुन फलहु अजरुहु इंद रब्बिह वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। अल्लाह ताला का इरशाद है, हाँ जिसने अपना चेहरा अल्लाह के सामने झुका दिया और वो मुखलिस भी हो तो ऐसे शख्स को उसका अज्र उसके रब के पास मिलता है। ऐसे लोगों पर ना कोई खौफ होगा ना वो गमगीन होंगे। दोबारा पढ़ेंगे तर्जुमा। अल्लाह ताला का इरशाद है, हाँ जिसने अपना चेहरा अल्लाह ताला के सामने झुका दिया और वो मुखलिस भी हो तो ऐसे शख्स को इसका अज्र उसके रब के पास मिलता है। ऐसे लोगों पर ना कोई खौफ होगा ना वो गमगीन होंगे। सुभान अल्लाह। अब दावत व तबलीग में से पढ़ा जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपने यकीन व अमल को दुरुस्त करने और सारे इंसानों को सही यकीन व अमल पर लाने के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाले तरीक़े मेहनत को सारे आलम में ज़िंदा करने की कोशिश करना। शुरुआत करते हैं कुरान करीम की आयत से। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वल्लाहु यदऊ इला दारिस सलाम व यहदी मन यशाउ इला सिरातिम मुस्तकीम। अल्लाह ताला का इरशाद है, और अल्लाह ताला सलामती के घर यानी जन्नत की तरफ दावत देते हैं और वो जिसे चाहते हैं सीधा रास्ता दिखाते हैं। अल्लाह ताला सलामती के घर यानी जन्नत की तरफ दावत देते हैं और जिसे चाहते हैं उसे सीधा रास्ता दिखाते हैं। अब मेरे मोहतरम दोस्तों, ये जो 6 सिफ़ात है ये हमको अपनी ज़िंदगी में लाना है। और एक चीज़ जिसको ज़िंदगी से बाहर निकालना है वो है लायानी चीज़ों से बचना, लायानी बातों से। यहाँ पे तफसील से आ जाएगा लायानी। पहले तो मैं लायानी समझा देता हूँ। लायानी उसे कहते हैं जिससे ना दीन का फ़ायदा हो ना दुनिया का फ़ायदा हो। वो सिर्फ बात नहीं है, वो काम भी है। चाहे वो बात हो, काम हो, कलाम हो, कोई भी चीज़ हो, कोई भी अम्र हो, वो जिससे ना दीन का फ़ायदा ना दुनिया का फ़ायदा, उसको लायानी कहते हैं। कुरान करीम की आयत से शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वक़ुल्लि इबादी यक़ूलुल्लती हिया अहसन इन्नश शैतान यनज़गु बैनहुम इन्नश शैतान कान लिल इंसानी अदुव्वम मुबीना। अल्लाह ताला ने अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इरशाद फरमाया, और आप मेरे बंदों से फरमा दीजिए वह ऐसी बात कहा करे जो बेहतर हो, इसमें किसी की दिल आज़ारी न होती हो, क्योंकि शैतान दिल आज़ार बात की वजह से आपस में लड़ा देता है। वाकई शैतान इंसान का खुला दुश्मन है। अल्लाह ताला ने अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इरशाद फरमाया, और आप मेरे बंदों से फरमा दीजिए वह ऐसी बात कहा करे जो बेहतर हो, इसमें किसी की दिल आज़ारी की बात ना हो, क्योंकि शैतान दिल आज़ार बात की वजह से आपस में लड़ा देता है। वाकई शैतान इंसान का खुला हुआ दुश्मन है। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हमने तालीम मुकम्मल की और कल से इंशाअल्लाह तालीम जो है सिर्फ़ किताब की ही कंटिन्यू होगी। आज पहला दिन था, इसलिए आपको शुरू में हमने तमहीद के अंदर इस किताब की अहमियत बयान की है, दावत की मेहनत की अहमियत, 6 सिफ़ात की अहमियत। अल्लाह ताला हम तमाम को अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फ़िरुका व नतूबु इलैक। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाह।